बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, ये वो जगह है जहाँ हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का घर हुआ करता। यही वो जगह है जहाँ हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा चक्की पीसा करती। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इस कदर सखी थी। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जो मजदूरी करके लाते तो हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उसे अल्लाह की राह में खर्च कर देती। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर, हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पर, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो पर, हज़रत इमाम हसन व हुसैन पर। तमाम देखने वाले कमेंट बॉक्स में रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखते हुए अस्सलामु अलैकुम या रसूलल्लाह लिख दें। अल्लाह ताला तमाम देखने वालों को रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब फरमाए। दोस्तों, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते तो ओहद पहाड़ को सोने का बना देते, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दौलत को पसंद नहीं करते थे। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास माल आ जाता, जब तक ज़रूरतमंदों में तकसीम न करते उस वक्त तक घर न जाते। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की ये हालत थी कि घर के तमाम खुद करती, झाड़ू बर्तन बच्चों की परवरिश सब काम खुद अपने हाथों से सर अंजाम देती। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर में ऊँट की खाल का बिस्तर था, जिस पर दिन को ऊँट के खाने के लिए चारा डाला जाता, जबकि रात को यही खाल सोने के काम आती। इस तरह की जिंदगी होने के बावजूद हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कभी भी शिकवा न किया। इन तमाम तकालीफ और परेशानियों के बावजूद भी इनका जोड़ा एक मिसाली जोड़ा था। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की इंतहाई खिदमत गुजार थीं। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को हमेशा ये नसीहत करते कि औरत का सबसे बड़ा अखलाकी फरीज़ा शौहर की खिदमत गुजारी है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से फरमाया, ए अली, फ़ातिमा मुझे बहुत अजीज़ है, हमेशा फ़ातिमा के साथ अच्छा बर्ताव करना। दोस्तों, वीडियो में देखा जा सकता है हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का किस तरह का घर हुआ करता था। एक दफ़ा हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी लाडली बेटी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को लेने के लिए हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घर गए। उस दिन हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु घर पर मौजूद न थे। ये देखकर हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो कुछ कहा वो दुनिया की तमाम औरतों के लिए एक सबक है। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बातें सुनकर आप भी हैरान परेशान हो जाएंगे। ये ऐसी बातें हैं जिनको सुनकर हर बेटी की ज़िंदगी तब्दील हो सकती है। शादी के 3 दिन बाद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी लाडली बेटी को लेने के लिए के घर गए, यानी हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घर गए। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी लाडली बेटी को आज़माने के लिए फरमाया, ए मेरी लगते जिगर, मैं तुम्हें लेने के लिए आया हूँ। ये सुनकर हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने वालिद मोहतरम से अर्ज करने लगी, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मेरे वालिद भी हैं और अल्लाह के नबी भी हैं, मेरी कोई जुर्रत नहीं है कि मैं आपको इनकार करूँ। लेकिन या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने आपसे सुना है कि शौहर की इजाज़त के बगैर कभी भी घर से ना निकलना। अभी मेरे शौहर घर पर मौजूद नहीं, अगर आप इजाज़त दें तो मैं हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का इंतज़ार कर लूँ। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बातें सुनकर हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आ गए। फिर हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास बैठकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का इंतज़ार करने लगे। इस दिन एक अजीब मामला पेश आया। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी काफ़ी देर बाद घर में तशरीफ़ लाए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब घर पहुंचे तो आपने देखा हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में तशरीफ़ फरमा हैं। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से पूछा, अगर आप इजाज़त दें तो क्या मैं अपनी बेटी फ़ातिमा को घर ले जा सकता हूँ। ये सुनकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फूट फूट कर रोने लगे, अर्ज़ करने लगे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे जो भी इज़्ज़त मिली है वो आपकी वजह से है। या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं फिर किस तरह आपको इजाज़त दूं, ये कैसे हो सकता है। ये सुनकर हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से इरशाद फरमाया, ए अली, मैंने फ़ातिमा को सिखाया है कि बेटी कभी भी शौहर की इजाज़त के बगैर घर से ना निकलना, हमेशा अपने शौहर की अताअत करना। इसलिए फ़ातिमा कहती है, जब तक अली इजाज़त नहीं देंगे मैं उस वक्त तक नहीं जा सकती। ये सुनकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अर्ज़ करने लगे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप दुआ करें अल्लाह ताला फ़ातिमा के इन अमाल की बरकत की वजह से कल क़यामत को कामयाबी अता फरमाए। दोस्तों, इस तरह का मदीने का एक वाक़या है जब एक आदमी अपनी बीवी को इस बात का पाबंद करके गया कि मैं किसी काम पर जा रहा हूँ
لہٰذا میری اجازت کے بغیر گھر سے باہر نہ نکلنا، جب تک میں واپس نہیں آ جاتا اس وقت تک گھر میں رہنا۔ اس عورت کے گھر کے سامنے اس کے باپ کا گھر تھا۔ اس گھر میں اس کا بوڑھا باپ رہائش پذیر تھا۔ ایک دن اس عورت کو پیغام آیا کہ تمہارا باپ بیمار ہے، اس کی خواہش ہے کہ وہ تم سے مل لے۔ تمہارا باپ تم سے ملنے کے لیے بے قرار ہے۔ بیٹیاں باپ کی لاڈلی ہوتی ہیں، باپ بیٹیوں سے انتہائی پیار کرتا ہے۔ باپ اور بیٹی کی محبت کا کوئی پیمانہ نہیں۔ بیٹی کے پاس جیسے ہی یہ پیغام آیا، تمہارا باپ بیمار ہے، بیٹی اس پیغام لانے والے کو کہنے لگی، میں نہیں جا سکتی، میرا خامد اس بات کا پابند کر کے گیا کہ میں گھر سے باہر نہیں نکل سکتی۔ مجھے اس بات کی کوئی خبر نہیں کہ میرا شوہر کس میدان جنگ میں شرکت کے لیے گیا ہے۔ لہٰذا اس عورت نے پیغام لانے والے کو کہا، جاؤ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھ کر آؤ، میرا باپ بیمار ہے، کیا میں اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر ان سے ملنے جا سکتی ہوں؟ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس عورت کے بارے میں سوال کیا گیا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمانے لگے، اس عورت کو جا کر کہہ دو، اگر تم شوہر کی اطاعت کرو گی تو اللہ تعالیٰ اس کے بدلے بہترین جزا عطا فرمائیں گے۔ 2 دنوں کے بعد اس عورت کے پاس خبر آئی، تمہارا والد شدید بیمار ہے، تمہارا باپ تم سے ملنا چاہتا ہے، لہٰذا اپنے باپ سے آ کر مل لو۔ عورت نے پھر پیغام لانے والے کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بھیجا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جا کر اس عورت سے کہہ دو، اگر تم اپنے شوہر کی اطاعت کرو گی تو اللہ تعالیٰ تمہیں بہترین اجر عطا کریں گے۔ 2 دنوں کے بعد پھر اس عورت کے پاس خبر آئی، تمہارا والد شدید بیمار ہے، تمہارا باپ تم سے ملنا چاہتا ہے، لہٰذا اپنے باپ سے آ کر مل لو۔ عورت نے پھر پیغام لانے والے کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بھیجا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جا کر اس عورت سے کہہ دو، اگر تم اپنے شوہر کی اطاعت کرو گی تو اللہ تعالیٰ تمہیں بہترین اجر عطا کریں گے۔ اس کے بعد 4 دن گزر گئے، عورت کے پاس اپنے والد کی وفات کی خبر آئی کہ تمہارا باپ اس دنیا سے رخصت ہو گیا، لہٰذا آخری وقت میں اس کے چہرے کا دیدار کر لو۔ دوستو، یہ کس قدر بڑی آزمائش تھی جو بیٹی اپنے والد سے انتہا کا پیار کرتی ہو، اس کے گھر کے سامنے باپ کا گھر ہو مگر اسے گھر سے نکلنے کی اجازت نہیں۔ اس عورت نے پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس پیغام بھیجا کہ میرے والد کا انتقال ہو چکا ہے، میرے شوہر نے گھر سے باہر نکلنے سے منع کیا ہے، یا رسول اللہ اب میرے لیے کیا حکم ہے؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بار بھی یہی فرمایا کہ اس عورت سے کہہ دو کہ اگر تم اپنے شوہر کی اطاعت کرو گی تو اللہ تعالیٰ تمہیں بہترین اجر عطا کریں گے۔ اس کے بعد اس عورت کے باپ کا جنازہ پڑھ کر اسے دفن کر دیا گیا۔ کچھ دنوں کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام سے اس عورت کے بارے میں پوچھا کہ وہ عورت اپنے باپ کا چہرہ دیکھنے کے لیے گئی تھی کہ نہیں۔ صحابہ کرام نے پتہ کر کے بتایا، یا رسول اللہ، اس نے آپ کی باتوں پر عمل کیا، وہ آپ کے دین کی پہرہ دار بن گئی، وہ اپنے باپ کا چہرہ دیکھنے کے لیے نہیں گئی۔ اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہاتھ آسمان کی جانب اٹھائے، آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ فرمایا، جاؤ اس عورت کو خوشخبری سنا دو کہ تم نے اپنے شوہر کی اطاعت کی ہے، لہٰذا اللہ نے تمہیں اور تمہارے باپ کو بخش دیا۔ دوستو، شوہر کا جب حکم آیا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اس عورت کو گھر سے جانے کی اجازت نہ دی، بلکہ کہا اللہ تعالیٰ اس کے بدلے تمہیں بہترین اجر عطا کرے گا۔